उस दर का
और हर साल बल्कि साल के दौरान हुकूमत की माशी पॉलिसी तब्दील हो जाती है, जिसकी वजह से सरमायाकारों में और डेवलपमेंट पार्टनर्स के एतमाद को ठेस पहुंचा। ये लोग बात करके मुकर जाने के माहिर हैं। पाकिस्तान के लोगों ने तो हर मरहले पे इनके यूटर्न देखे ही थे, मगर इतनी आदत से मजबूर होकर उन्होंने आलमी बरादरी और आलमी मालियाती इदारों के सामने भी बार बार मौके बदलने की आदत अपनाई। इसलिए आईएमएफ का प्रोग्राम जो इस वर्ष खत्म होना था फरवरी में सस्पेंड हो चुका था और वो बुनियादी इसलाहत जो 2019 में होनी थी अभी तक नहीं हुई। मईशत के स्ट्रक्चर बिगाड़ को दुरुस्त करने के लिए बुनियादी रिफॉर्म्स करने की जरूरत होती है, जिसका एक फौरी मनफी रद्द अमल भी देखने में आता है, मगर मईशत मजबूत बुनियादों पर इस्तवार हो जाती है। गुज़िश्ता हुकूमत ऐसे इकदाम करने से दामन चुराती रही, इसलिए वो सारी रिफॉर्म्स मौकर होती रही, जिनकी वजह से आज मईशत अपने पैरों पर खड़ी ना हो सकी और खुशहाली हद से दूर हो गई। राजनीति को कहते हैं कि खुदा ने आज तक उस कौम की हालत नहीं बदली न हो जिसको ख्याल अपनी हालत को बदलने का। मौजूदा हुकूमत के पास वक्त डाल सकते थे, लेकिन इसमें मुल्क का नुकसान था, इसलिए हमने फैसला किया है कि वो सारी तब्दीलियां की जाएंगी जिनसे मईशत और मुल्क का फायदा होगा, चाहे वो मुश्किल पर तब्दीलियां हों, मुश्किल फैसले हों, हम उन फैसलों के लिए तैयार हैं। हमने ये जानते हुए हुकूमत में आने का फैसला किया कि मईशत खराब हालत में है, हमारे पास दो ऑप्शन थे, एक तो ये कि मुल्क को किसी ऐसी हालत में छोड़ दे और नए इलेक्शन का ऐलान कर देते, मगर इस तरह मईशत का बेड़ा गर्क हो जाता और मुल्क को दोबारा पटरी पर चढ़ाना नामुमकिन हो जाता। इसलिए हमने दूसरा रास्ता अपनाया और मुश्किल फैसले करने शुरू किए, और मुश्किल फैसलों की कड़ी अभी मुकम्मल नहीं हुई, लेकिन ये एक मुश्किल रास्ता जरूर है, लेकिन देर पर तरक्की का सिर्फ यही रास्ता है। हमने पहले भी किया है, हम कर सकते हैं और हम कर दिखाएंगे इंशाअल्लाह। We have done it before, we can do it again, and we can do it, inshallah. हमने हमेशा कौमी मफाद को अपने सियासी मफाद पर तरजीह दी। इस वक्त भी हमारे अवलीन तरजीह माशी इस्तेहकाम या स्टेबिलिटी है। हमारी मईशत का एक बुनियादी मसला यह रहा है कि अक्सर माशी तरक्की की शरह 3 या 4% के दरमियान रहती है, जो हमारी आबादी के इजाफे की शरह के मुताबिक नहीं रहती। इसके बाद जब माशी तरक्की की शरह 5 या 6% के ऊपर जाती है तो करंट अकाउंट डेफिसिट का खसारा उसे बाहर हो जाता है। इसकी वजह यह है कि हम मईशत को चलाने के लिए अमीर तबके को मराहत देते हैं, जिससे दरामद बढ़ जाती है जबकि बरामदात वहीं खड़ी रहती है। यही वजह यही पिछले साल भी हुआ, इसीलिए हमें कोई नई सोच अपनानी होगी और एक कौम के तौर पर इसका हल निकालना होगा। हमें मईशत को चलाने के लिए कम आमदनी वाले तबके को मराहत देने होंगे, जिससे डोमेस्टिक प्रोडक्शन बढ़ेगी और ज़राअत को भी तरक्की मिलेगी। हमें गरीब की माशी हालात को संवारना होगा और गरीब की सहूलतें देनी होंगी ताकि इसकी आमदन बढ़े। जब गरीब की आमदन बढ़ती है तो ऐसी अशिया खरीदता है जो मुल्क के अंदर तैयार होती है, ऐसे कंज्यूमर गुड्स पर खर्च की गई रकम दरामदात नहीं बढ़ाती लेकिन मुल्क के अंदर की माशी तरक्की का अमल शुरू हो जाता है। ऐसा करने से हम मुस्तकिल बुनियादों पर इंक्लूसिव और सस्टेनेबल ग्रोथ ला सकेंगे या इंक्लूसिव या सस्टेनेबल तरक्की कर सकते हैं। अब माशी तरक्की की बुनियाद हमें माशी तरक्की की बुनियाद रखनी होगी, ऐसी मजबूत बुनियाद जिस पर सस्टेनेबल ग्रोथ के शानदार इमारत तारीख तामीर हो सके और जो अपनी पूरी आबोताब के साथ कायम और कायम रहे। हमें तरक्की का फार्मूला बरामदात बढ़ाने पर मरकूज करना होगा, हमें ज़राअत आईटी और सनअती बरामदात बढ़ानी होगी, हमें ज़रई शोबे की पैदावार में इजाफा करना होगा, अपनी बरामदात की कंपेटिटिवनेस बढ़ानी होगी ताकि वो आलमी मंडी में दीगर ममालिक की मसनूआत से मुकाबला कर सके।
ہمیں کی اپنے بزنس کو بہتر بنانا ہوگا تاکہ مقامی اور بیرونی سرمایہ کار زیادہ سے زیادہ پاکستان میں سرمایہ کاری کریں۔ ہمیں مشین اور خام مال کی درآمد کے بعد اس کی ویلیو میں اضافہ کر کر برآمد کرنی ہوگا۔ اس طرح جتنی درآمدات بڑھیں گی اس سے کہیں زیادہ برآمدات میں بھی اضافہ ہوگا۔ جناب اسپیکر، ہر ایک کو معلوم ہے کہ ہمیں تباہ حال معیشت کو درست راہ پر گامزن کرنے کا انتہائی مشکل چیلنج درپیش ہے۔ پچھلے پونے چار سال میں معاشی عدم استحکام جاری ہے، تاریخی مہنگائی، غیر ملکی زر مبادلے کی کمی اور مشکلات، زیادہ لاگت میں بے درخت کا لوڈ شیڈنگ اور اوپر سے مسائل کا حل نکالنے میں ناکام سابقہ حکومت نے عوام کی زندگی گزشتہ پونے چار سال کے بعد انتظامی کی وجہ سے پاکستان مہنگائی کے حساب سے دنیا کے بڑے ملکوں میں نمبر 3 بار آ گیا۔ 7.5 کروڑ لوگ غربت کی زندگی بسر کرنے پر مجبور ہیں آج بھی اس پاکستان میں۔ ان میں سے 2 کروڑ کا اضافہ پچھلے پونے چار سال برس میں ہوا، جبکہ اسی دوران 60 لاکھ لوگوں کو بے روزگار بھی ہو گئے۔ اپنے پونے چار سال کی مدت میں سابق حکومت نے 20,000 ارب روپے قرض لیا، جو کہ لیاقت علی خان اور خواجہ ناظم الدین سے لے کر ایوب خان، ذوالفقار علی بھٹو صاحب، فیض علی بھٹو شریف، میاں نواز شریف، شاہد خاقان عباسی اور جناب اسپیکر آپ کے سمے تمام گزرا احمد کی حکومتوں نے 71 سال میں جتنا قرضہ لیا، اس کا 80% قرضہ عمران خان نے صرف پورے 3 سال 4 سال میں لے لیا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ انہوں نے آمدن سے زیادہ خرچ کیا اور پاکستان کی تاریخ کے 4 بلند ترین خسارے کے بجٹ پیش کیے۔ ان کا اوسط بجٹ خسارہ 8.6% کے قریب رہا۔ اس دوران سالانہ تقریباً 5,000 ارب روپے کا قرض بڑھایا گیا اور روا مالی سال میں 5100 ارب روپے کا خسارہ متوقع ہے۔ اسی طرح بجلی کے گردش کردہ 1,062 ارب پہ ہم وہی 2018 میں چھوڑ کے گئے تھے، اب 2500 ارب روپے کے اوپر ہو گیا ہے۔ اور ملک کی تاریخ میں پہلی مرتبہ گیس کے شعبے میں گردش کردہ دیکھنے میں آیا، جو مارچ 22 میں 1400 ارب روپے تک پہنچ چکا ہے۔ میرے قائد وزیر اعظم محمد نواز شریف کے دور میں مہنگائی کم سے کم کی گئی۔ مہنگائی کی شرح تقریباً 5% کے قریب تھی، جبکہ افراتفری کے کم سے کم ہونے کی شرح 3.9% ریکارڈ کی گئی۔ پچھلے پونے چار سال کی بد انتظامی کی وجہ سے پاکستان ایک مستقل مہنگائی کی لہر میں ہے، کیونکہ گزشتہ وزیر اعظم کہتے تھے کہ میں پیاز اور ٹماٹر کی قیمتیں دیکھنے نہیں آیا بلکہ ملک کو عظیم بنانے آیا ہوں۔ مجھے نہیں معلوم کہ غریب آدمی کو مہنگائی کی چکی میں پیس کر ملک کیسے عظیم ہوتا ہے۔ جناب اسپیکر، مجھے سمجھ نہیں آتی کہ عمران خان کی حکومت آتے ہی چینی اور آٹے کی قیمتیں کیوں بڑھ گئی۔ 2013 میں چینی کی قیمت 55 روپے کلو تھی اور 2018 میں جب ہم گئے تو چینی کی قیمت 53 روپے فی کلو تھی، مگر پھر 2018 کے بعد چینی کی قیمت پر کے اوپر لگ گئے اور وہ بڑھتے بڑھتے 140 روپے فی کلو تک تجاوز کر گئے۔ لیکن پھر وزیر اعظم شہباز شریف آ گئے جو اس کو واپس 70 روپے فی کلو پر کھینچ کے لائے۔ اسی طرح 2018 میں جب ہم چھوڑ کے گئے تو آٹے کی قیمت 35 روپے کلو تھی، جو نئے پاکستان میں بڑھ کر 80 روپے کلو تھی فی کلو پہنچ گئی۔ مگر پھر شہباز شریف آئے جنہوں نے یوٹیلٹی اسٹور اور بہت سی خصوصی دکانوں میں آٹا 40 روپے فی کلو فراہم کرنا شروع کیا ہے۔ جناب اسپیکر، جب ہم گئے تو پاکستان چینی اور گندم برآمد کر رہا تھا، مگر اب ہم اس سال 3 ملین ٹن آٹا برآمد کرنے پر مجبور ہیں، گندم برآمد کرنے پر مجبور ہیں۔ گزشتہ دور میں مہنگائی کو بڑھانے میں توانائی کی قیمتوں کا بھی دخل ہے۔ ہم توانائی کا مسئلہ بڑی حد تک حل کر چکے تھے، توانائی کے اس دوران میں دوبارہ شدت لانے کی ذمہ دار پی ٹی آئی حکومت کی گزشتہ پونے چار سال کی غلط پالیسیوں اور فیصلے ہیں۔
उन्होंने हमारे किए हुए एलएनजी के सस्ते सौदों पर झूठे इल्जाम लगाए, जिसकी वजह से यहां बैठे हुए अकाबरीन को जेल भी काटनी पड़ी। हमें भी ये गवारा होता अगर ये एलएनजी सस्ते दामों पर ले आते, मगर उन्होंने कोविड की वजह से मयसर होने वाले सस्ते तरीन नरकों पर लॉन्ग टर्म वायदे करने के बजाय महंगे दामों पर स्पॉट परचेस की। इसी वजह से हमें भी फौरी जरूरत के लिए महंगी एनर्जी चलाए गए और उस समय यहाँ पर कई बहुत से जहनुमाओं को जेल में डाला गया, बल्कि हमारी बहनों और बेटियों को भी इसमें घसीटा गया और आज वो भी पेशी और हालतें पाकिस्तान की मईशत के लिए मारूती सुरंगें दी। जिस तरीके से पेट्रोल और डीजल की कीमतों में कमी की गई जबकि हुकूमत का खजाना कर्ज मांगकर चल रहा था, इनके इस कदम से हमारी रियासत एक संगीन इक्तिसादी बहरान में फंस गई जिसको निकालने की कोशिश अब तक जारी है। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने पेट्रोलियम की कीमतों के पेश नजर कम आमदनी वाले तबके को तहफ्फुज़ देने का फैसला किया है। चुनांचे इनकी हिदायत पर 40,000 रुपए महाना से कम आमदनी वाले खानदानों को 2,000 रुपए महाना मदद देने का फैसला किया गया है, जो कि जून 2022 में नाफिज़ अमल है। इसमें तकरीबन 8 करोड़ से ज्यादा लोग फायदा पहुंचेगा। इससे तकरीबन 8 करोड़ से ज्यादा लोगों को फायदा पहुंचेगा। ये इमदाद माली साल 2022-23 के बजट में भी शामिल कर दी गई है। मैं इसमें जरूरी नहीं कि किसी के पास कार या मोटरसाइकिल हो, बल्कि जो आवाम बस में सफर करते हैं वो भी इससे फायदा उठा सकते हैं। जो मुस्तहक अफराद लिस्ट में पहले से रजिस्टर्ड हैं, इनको जून के महीने में ऑटोमेटिकली 2,000 रुपए इजाफी अदायगी की जा रही है। इनमें मजीद 60 लाख खानदानों को शामिल किया जा रहा है, जिनको हर महीने जून समेत 2,000 रुपए दिए जाएंगे। 2013 से 18 के दरमियान पाकिस्तानी करेंसी में इस्तेमाल देखने में आया, मगर फिर इतने दर्जे की माशी पर इंतजामी की बिना पर 2018 से 2022 के दरमियान रुपए कदर तकरीबन 61% में कमी वाकई हुई, जो डॉलर के मुकाबले में 115 रुपए से 189 रुपए तक पहुंच गया। और हम बद इंतजामी के आफ्टर शॉक की वजह से 2,000 की हद भी पार कर गए, मगर हमने करेंसी को इस्तेमाल देने के लिए तमाम जरूरी इकदाम किए हैं और उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ये इकदाम काम आएंगे। बजट की तफसील में जाने से पहले हुकूमत की सोच और तरजीहात पर कुछ बात करना चाहूंगा। जनाब स्पीकर, वजीर आजम चाहते हैं कि इस मुल्क के इस मुश्किल घड़ी में आवाम को ज्यादा से ज्यादा अपील किया जाए, बिलखसूस को गरीब आवाम जो महंगाई के इस तूफान से लड़ने की सकत नहीं रखते। इस मकसद के लिए हुकूमत ने इमदाद और सब्सिडी के लिए कई इकदाम किए हैं, लेकिन ऐसे मुस्तकिल बुनियादों पर करने के लिए हमें ज़राए फराहम करने होंगे। इस मकसद के लिए यही तरीका है कि हायर इनकम अर्निंग पर स्पेशल टैक्स लगाया जाए और इस तरह दौलत दरों गरीब आवाम की तरफ मुड़ा जाए। इस मकसद के लिए आमदन पर टैक्स या ऐसी अशिया पर टैक्स लगाया जाए जो ज्यादा आमदन वाले अफराद इस्तेमाल करते हैं और मुतवाजित तबके और गरीब आवाम कम से कम इस्तेमाल करते हैं। जनाब स्पीकर, हमारी हुकूमत की बजट फिलॉसफी ये है कि हम एक तरफ गरीब पैदावार में इजाफा करेंगे ताकि ना सिर्फ काबिले काश रकबा बढ़े बल्कि फी एकड़ पैदावार में भी इजाफा हो, खास तौर पर खुरदरी तेल पैदा करने वाली फसलों मसलन मकई, सूरजमुखी और मनोरथ की काश के इजाफे के लिए इजाफा किया जाएगा ताकि गरीब दरामदार में कमी आए और जाली अखराजात के खसारे में भी कमी आई जा सके। दूसरी तरफ हम ऐसी सरहदों को तरक्की देंगे जिनकी पैदावार बराबर की जा सके। इस तरह हमें टीम की जरा मुआवजा हासिल होगा और बैरूनी अदायगियों का तनासब या बैलेंस ऑफ पेमेंट को पायदार बुनियादों
वन बिल। नए महसूल के साथ साथ ये भी जरूरी है कि जो महसूल इस वक्त वसूल किए जा रहे हैं इनके इंतजाम और मैनेजमेंट को बेहतर बनाया जाए। अगर महसूल की चोरी को खत्म कर दिया जाए तो गुज़िश्ता पौने चार सालों में जो गुज़िश्ता पौने चार सालों में बढ़ गई थी तो हाथे हुआ हद तक इजाफी वसूली हो सकती है। एक तखमीने के लिहाज से टैक्स की लीकेज या चोरी तकरीबन 3,000 अरब रुपए तक पहुंच गई है और वजीर आलम साहब ने टास्क फोर्स बना रहे हैं जो इस लीकेज को कम करने में कोशा रही। इसके साथ साथ हम नॉन टैक्स रेवेन्यू बढ़ाने के लिए भी कोशा हैं। किफायतशाही के इकदाम, जनाब स्पीकर, किफायतशाही हमारी हुकूमत की अवली तरजीह है। हुकूमत के अखराजात में कमी इस बजट का हिस्सा है। हम इस सिलसिले में ठोस इकदाम कर रहे हैं, सिर्फ जबानी खर्च सब जमा खर्च नहीं कर रहे। गाड़ियों की खरीद पर मुकम्मल पाबंदी होगी। तरजिया के बजट के अलावा फर्नीचर वगैरह की खरीद पर मुकम्मल पाबंदी आयद कर दी गई है। काबीना और सरकारी एहलकारों की पेट्रोल की हद को 40% कम किया गया है। हुकूमत के खर्च पर लाजमी बैरूनी दौरों के अलावा तमाम दौरों पर पाबंदी है। जनाब स्पीकर, बजट में पेंशन कीमत में अगले माली साल में 530 अरब रुपए का तखमीना है। दीगर ममालिक की तरह हम पेंशन फंड कायम कर रहे हैं जिसके लिए रकम जारी कर दी गई है। इस साल पहले साल इसमें हम 10 अरब रुपए की रकम पेंशन फंड में डाल रहे हैं। जनाब स्पीकर, वजीर आलम के विजन के मुताबिक मईशत को तरक्की के रास्ते पर गामजन करने के लिए हमारी टीम ने मीडियम टर्म मैक्रो इकोनॉमिक फ्रेमवर्क वादा किया है। मुझे कामिल यकीन है कि इसके जरिए मईशत सही रुख अख्तियार करने में कामयाब होगी। हमारे लिए बड़ा चैलेंज करंट अकाउंट फंसाने के बगैर ग्रोथ हासिल करना है। लिहाजा अगले साल तवाज़ुन को खराब किए बगैर कम से कम 5% ग्रोथ हासिल की जाए। इस तरह जीडीपी को 67 खरब से बढ़ाकर अगले माली साल के दौरान 78.3 खरब रुपए तक पहुँचाया जाएगा। इस वक्त अपराध दर 11.7% है जो कि गुज़िश्ता 10 वर्षों के मुकाबले में सबसे बढ़ती है। हुकूमत को एक लाख है कि गरीब आदमी महंगाई की चक्की में फिस रहा है। हम मॉनेटरी पॉलिसी और फिस्कल पॉलिसी को बेहतर बनाते हुए महंगाई कम करने की कोशिश कर रहे हैं। अगले माली साल में अपराध दर में कमी करके 11.5% पर लाया जाएगा। एफ बी आर टैक्स 2017-18 में 11.1% अगले माली साल में तरसीलात दर की
टारगेट 33,002 अरब डॉलर रखने की तजवीज है कौमी कर्ज में। इस साल इंटरेस्ट पेमेंट में कुल 1,31,44 अरब रुपए होंगे, जिसमें डोमेस्टिक इंटरेस्ट की पेमेंट 2,770 अरब रुपए और एक्सटर्नल पेमेंट इंटरेस्ट पेमेंट 2,373 अरब रुपए होंगे होने का तखमीना है, जबकि अगले साल इस मद में कुल अदायगी 4,450 अरब रुपए होने का तखमीना है, जिसमें 2,3,449 अरब रुपए अंदरूनी और 511 अरब रुपए गैर अंदरूनी और सूद की अदायगी के मद में खर्च होंगे। जो 2017-18 में 25,000 अरब रुपए था, मार्च 2022 में 44,365 रुपए तक पहुंच गया है, जो कि जीडीपी का 72.5% है। अपने माली साल के आखिरी 2 माह में अखराजात में कमी के जरिए कर्ज में इजाफे की रफ्तार को कम किया है। कानून के मुताबिक हुकूमत को कर्ज देने की हर कंपनी का 60% मुकर की गई है। 2005 का FRDLA में तरमीम के जरिए वजारत खजाना के डेट मैनेजमेंट ऑफिस के माहिरीन फराहम किए जाएंगे। फराइज की बदलावरी के लिए इसे इसके मैंडेट और इख्तियारात के मुताबिक पर इजाफा किया जा रहा है, ताकि कर्जों का इंतजाम मौजूद बुनियादों पर इस्तेमाल किया जा सके। यहाँ पर मैं ऐलान भी आग्रह करना चाहूँगा कि सबका हुकूमत ने डेट की री प्रोफाइलिंग करते वक्त 2,53,500 अरब यानी 5,40,000 करोड़ रुपए एक साल अलग करने का मंसूबा बनाया। तस्वर कीजिए जनाब स्पीकर, क्या पूरी डोमेस्टिक मनी मार्केट एक ही बार इतनी बड़ी रकम का बंदोबस्त कर सकती थी? बिल्कुल नहीं। हम इस बहुत बड़ी कर अदायगी की रकम को टुकड़ों में बांट कर हुकूमत और मकामी मार्केट के लिए काबिल अदायगी बना रहे हैं। ₹6,000 अरब रुपए होंगे, जिसमें सूबों का हिस्सा 35,512 अरब रुपए रहा। वफाक का नेट रेवेन्यू 3,803 अरब रुपए रहा। वफाक की हुकूमत का नॉन टैक्स रेवेन्यू 1,315 अरब रुपए होने की तरफ है। कुल अखराजात 9,118 अरब रुपए होंगे। पीएसडीपी के अखराजात 550 अरब रुपए होंगे। टैक्स सर्विसिंग की मद में जैसा मैंने कहा 3,644 अरब रुपए खर्च होंगे। डिफेंस पर 1,450 अरब रुपए खर्च होंगे। फेडरल गवर्नमेंट के अखराजात 530 अरब रुपए, पेंशन पर 525 अरब रुपए और सब्सिडीज की मद में 1,515 अरब रुपए खर्च होंगे और ग्रांट की मद में 1,090 अरब रुपए खर्च होंगे। जनाब स्पीकर, अगले साल एफबीआर के रेवेन्यू का तखमीना 4,704 अरब रुपए है, जिसमें सूबों का हिस्सा 4,100 अरब रुपए होगा। वफाकी हुकूमत के बाद नेट रेवेन्यू 4,904 अरब रुपए होगा, जबकि नॉन टैक्स रेवेन्यू में 2,000 अरब रुपए होंगे। वफाकी हुकूमत का कुल अखराजात का तखमीना 9,502 अरब रुपए है, जिसमें टैक्स सर्विसिंग पर 3,950 अरब रुपए खर्च होंगे और अगले साल पीएसडीपी के लिए 800 अरब रुपए का बजट मुख्तस किया गया है। मुल्क की दिफा के लिए 1,523 अरब रुपए, सिविल दवानियों के अखराजात पर मुख्तस किए गए हैं। आवाम की सहूलत के लिए टारगेट सब्सिडी 699 अरब रुपए रखी गई है और ग्रांट की सूरत में 1,242 अरब रुपए रखे गए हैं, जिसमें बिस्क, बैतुल माल और दीगर महकमे की ग्रांट शामिल है। बेनदीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम, जनाब स्पीकर, हमने अपने पसमानदा और गरीब बहनों और भाइयों के लिए किए जाने वाले इकदाम का जिक्र करता हूँ। इनके लिए हमने बेनदीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की मुख्तस रकम में इजाफा किया है, जो 2021-22 में 250 अरब रुपए थी। 2022 से इसके बजट में यह रकम को बढ़ाकर 364 अरब रुपए कर दी गई है। इसके अलावा 12 अरब रुपए की रकम यूटिलिटी स्टोर कॉर्पोरेशन ने पूरे साल
اشهد ان محمد رسول الله حي على الصلاه کے دوران اعلیٰ تعلیم کے شعبوں کی ترقی کے لیے زیادہ سے زیادہ ذمہ داری
आदमी ने पीछे से होगी, पीछे से होगी। एशिया के बजट में बलूचिस्तान और दिल शिला इलाकों के लिए 5,000 बसाई शामिल है। बलूचिस्तान के कई इलाकों के लिए अलग से स्कॉलरशिप शामिल है। मुल्क भर में तलबा को 1,00,000 लैपटॉप आसान इंसाफ पर फराहम किए जाएंगे। इंजीनियरिंग और टेक्नोलॉजी को की तारीख को अपडेट करने के लक्ष्य से स्टेट ऑफ दी आर्ट इक्विपमेंट मुहैया करने के लिए भी फंड रखे गए हैं। ज़राअत और फूड सिक्योरिटी, ज़राअत वतन अज़ीज़ की मईशत के लिए रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती है। दीगर इकदाम के अलावा हमने फसलों और मवेशियों की पैदावार बढ़ाने के लिए 21 अरब रुपए रखे हैं ताकि पैदावार और बढ़ाई जा सके। वजारत बढ़ाए फूड सिक्योरिटी ने प्लानिंग कमीशन और सूबों के तालुक से एक 3 साल फूड स्ट्रेटजी तब्दील की है। पैदावार में इजाफा करना, किसान को तैयार करना, मौसमियात तब्दीलियों के असर का मुकाबला करना, स्मार्ट जरात का फरोग के छोटे माहिगीरों की आसानी के लिए पोर्ट क्लियरेंस यानी पीसी की शर्त खत्म की जाएगी। सिफारिश की और मुझे खुशी है कि मैं अमल करता हूँ। नौजवान ममालिक नौजवान मुल्क के बुनियादात का अहम सरमाया है। नौजवानों के लिए जनाब स्पीकर, नौजवान मुल्क के बुनियादात का अहम सरमाया है। नेशनल यूथ कमीशन के क्याम अमल में लाया जाएगा। नौजवानों के लिए मुख्तलिफ स्कीमें रखी गई हैं। फारगुल तहसील नौजवानों को कबूल की तरक्की में किरदार बढ़ाने के लिए एक मजबूत निजाम लाया जा रहा है। यूथ एम्प्लॉयमेंट गारंटी के तहत 20,00,000 से ज्यादा रोजगार के मौके तक नौजवानों की रसाई है। चार तक बिला शुरू कर दे और 2.5 करोड़ तक आसान शराइत पर कर्जे दिए जाएंगे जाने की स्कीम का इजरा भी किया जा रहा है। कर्जा स्कीम में खवातीन का कोटा 25% मुक्त किया गया है। नौजवान खवातीन की माशी को दुबारी को यकीन बनाने के लिए खवातीन को हाईटेक और दीगर स्कॉलर में तरतीब बुनियाद पर तरबियत फराहम की जाएगी। मुल्क भर में यूथ डेवलपमेंट सेंटर्स कायम किए जाएंगे। इन सेंटर्स के जरिए नौजवान एक इंटीग्रेटेड जॉब पोर्टल तक रसाई है और इससे मुताबिक रहनुमाई हासिल कर सकेंगे। माहौलियाती तब्दीली के असर को मद्देनजर रखते हुए नौजवानों की मुस्बत सरगर्मियों को मजबूत करते हुए ग्रीन यूथ मूवमेंट का आगाज किया जाएगा। मेरिट की बुनियाद पर मुफ्त लैपटॉप देने, हर किसी को किस्तों पर लैपटॉप देने और 250 मिनी स्पोर्ट्स स्टेडियम बनाने के लिए रकम रखी गई है। नौजवानों की सलाहियतों को हौसला अफजाई के लिए इनोवेशन लीग का भी आगाज किया गया है। 11 से 25 साल की उम्र के नौजवानों के लिए टैलेंट हैंडलर स्पोर्ट्स ड्राइव प्रोग्राम भी तश्कील दिया गया है। सरस किसी भी मुल्क के लिए नहायत जरूरी है। कारखानों में बनी हुई अशिया न सिर्फ बरामद की जाती है बल्कि मुल्क की जरूरत भी पूरी करती है और लाखों लोगों के तमाम क्लेम फौरी तौर पर अदा किए जाए। इस वक्त स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के तरतीब शुदा 40.5 अरब रुपए मौजूद अदा है। हम ये रकम फौरी तौर पर अदा कर रहे हैं इसी महीने में। इसी तरह माली मुश्किल के बावजूद सेल्स टैक्स के रिफंड की फौरी अदायगी की जा रही है। जनरल स्पीकर, मैं यहाँ पर ये बात करना चाहता हूँ कि फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज में पिछले 3 महीने पहले एक सेल्स टैक्स लगा दिया गया था और न सिर्फ सेल्स टैक्स लगा दिया गया था बल्कि तारीफ ये थी कि उनके रिफंड नहीं किए जा रहे थे। हम इनके रिफंड फौरी तौर पर जारी कर देंगे।
مسلسل بجلی فراہم کرنے کے لیے انڈسٹریل فیڈر کی لوڈ شیڈنگ جسے بھی مستثنی کیا جائے گا. سرمایہ کاری جناب اسپیکر ملک میں سرمایہ کاری کے فروغ کے لیے نئی حکمت عملی کا کام کیا جا رہا ہے جس کے تحت سرمایہ کار دوست ماحول پیدا کیا جائے گا اور پیچیدہ طریقہ کار کا خاتمہ ہوگا. ہماری حکومت عام شہریوں اور غیر ملکی سرمایہ کاروں کے لیے ڈسپیوٹ ریزولوشن میکینزم میں اصلاحات لائے گی. اس بات پہ یقین بنایا جائے گا کہ یہ نظام سستا سادہ اور مؤثر ہو. اس سلسلے میں انٹرنیشنل بیسٹ پریکٹسز کو اپنایا جائے گا جس میں تنازعات کے مطابق متبادل حل کا نظام بھی شامل ہوگا. یہ اصلاحات اعلیٰ عدالتوں کے مشاورت سے لائے جائیں گے تاکہ ان پر عمل کروایا جا سکے. سابقہ حکومت نے ایک بھی نیا اسپیشل اکنامک زون نہیں بنایا. 2018 تک چیز کر کے تحت انفراسٹرکچر کا بہت سا کام مکمل کیا جا سکتا اور اس کو ہمیشہ کے لیے بھروئے کام لانا ضروری ہے. چین کی حکومت کے ساتھ یہ طے پایا تھا کہ سی پیک کے روپ پر 9 اسپیشل اکنامک زون بنائے جائیں گے جن پر چین اور دیگر ممالک کے سرمایہ کاروں کو کارخانہ لگانے کی ضرورت فراہم کی جائے گی. تاہم گزشتہ حکومت نے اس کام کی رفتار میں بہت سی رکاوٹیں کھڑی کی اور ابھی تک ایک بھی اسپیشل اکنامک زون آپریشن نہیں ہوا. وزیر اعظم شہباز شریف کی ہدایت اس کی ہے کہ خیبر پختونخوا میں راشن کاری پنجاب میں لاہور اور سندھ میں دھابی جی کے مقام پر اسپیشل اکنامک زون کو فوراً بجلی اور گیس فراہم کر کے اب ولی پور سندھ میں اسٹارٹ کیا جائے. جناب اسپیکر سیاح کے میں اضافہ معاشرتی اور سماجی تناؤ عالمی سطح پر پاکستان کی ثقافت اور تشکش شکریہ صرف مرتبہ جانے کے لیے فلم اور ثقافت ورثہ ڈرامہ اور فنون لطیفہ کا فروغ لازم ہے. 2018 میں ملک کی تاریخ میں پہلی فلم اور کلچر پالیسی ہمارے دور میں کابینہ نے منظور کی تھی. بدقسمتی سے گزشتہ 4 سالوں میں اس پہ عمل نہ ہوا نہ ہی عمل آگے بڑھ سکا. 2018 کی فلم اور کلچر پالیسی پر عمل درآمد کا آغاز کرتے ہوئے فلم کو صنعت کا درجہ دیا گیا ہے. 1,00,000 سالانہ کی لاگت سے بائنڈنگ فلم فائنانس فنڈ قائم کیا کرنے کے ساتھ فنکاروں کے لیے میڈیکل انشورنس پالیسی کی مجالت کی شروع کی جا رہی ہے. فلم سازوں کو 5 سال کا ٹیکس, نئے سنیما گھروں کو پروڈکشن ہاؤسز کو فلم میکرز کے قیام پر 5 سال کے انکم ٹیکس کے لیے چھوٹ دی جا رہی ہے. ڈرامے کی ایکسپورٹ پر ٹیکس ریبیٹ, جبکہ سنیما اور پروڈیوسرز کو انکم ٹیکس سے استثنا دیا جا رہا ہے. 1 ارب کی لاگت سے نیشنل فلم انسٹیٹیوٹ اور پوسٹ فلم پروڈکشن فیسلٹی کے علاوہ نیشنل فلم اسٹوڈیو کا قیام بھی قیام عمل میں لایا جا رہا ہے. ڈسٹریبیوٹر اور پروڈیوسر پہ عائد 8% ویلڈنگ ٹیکس کا کم کرنے کی تجویز ہے. فلم اور ڈراموں کے لیے مشینری آلات اور ساز و سامان کے امپورٹ پر کسٹم ڈیوٹی میں 5 سال کا استثنا ہوگا. جناب اسپیکر وفاقی حکومت وفاقی ترقیاتی پروگرام کے لیے 800 ارب روپے رکھ رہی ہے. 2017-18 میں وفاقی ترقیاتی بجٹ 1,000 ارب روپے پر چھوڑ کے گئے تھے. اب جو ہم نے حکومت سنبھالی تو یہ تقریباً آدھا رہ گیا. وفاقی حکومت نے اپنی آمدن سے ایسا انفراسٹرکچر بنانا چاہا جو ملک بھر میں کام آئے. ان لوگوں نے نفرت پی ٹی آئی کے لوگوں نے نفرت اور غیر ذمہداری کا مظاہرہ کرتے ہوئے گوادر کی بندرگاہ پہ کام بند کر دیا. گوادر جو اس علاقے کا سب سے گہرا پانی کا بندرگاہ تھا, اس وقت ریت اور گاڑے سے اٹی پڑی ہے. پی ٹی آئی حکومت نے محمد نواز شریف کے ملک بھر میں موٹر وے کے جان بچانے کے ویژن کو بھی نقصان پہنچایا اور دانستہ طور پر
دانشہ طور پر چین کے سرحد سے کراچی اور گوادر تک موٹر وے کو کے روٹ کو جگہ جگہ سے نام مکمل رکھا تاکہ ترقی کے یہ راستے کہیں پاکستان میں خوشحالی نہ دے. اسی طرح انہوں نے پاکستان کو اپنی جامہ پہنانے میں رکاوٹیں کھڑی کی اور پاکستان کو جدید بنانے کی اس اہم منصوبے کو شروع ہی نہیں ہونے دیا. پونے چار سال تک عمران خان پر باتیں کرتے رہے اور کچھ کام نہیں کیا اور اس طرح قوم کا انتہائی اہم وقت ضائع کر کے دوبارہ ہیلی کاپٹر پر بیٹھ کر پلی گانا چلے گئے. میں انہیں کہوں گا یا اکبر آبادی کے شہر کا دوسرا مقابلہ میں انہیں کہوں گا کہ تمہاری تو فقط باتیں ہیں, ہم نے کام کرنا ہے, نہ پھولوں پر جو ہے کہنے والے کرنے والے. اب میں ترقیاتی پروگرام کی تجزیات کو گزار کرتا ہوں. ہم جاری منصوبوں کو مکمل کرنے پر توجہ دیں گے تاکہ اس پر لگائی گئی رقمیں ضائع نہ کی جائیں, ضائع نہ ہو جائیں. آبادی کم ہونے کے باوجود سب سے زیادہ رقم بلوچستان کی ترقی پر خرچ کی جا رہی ہے تاکہ بلوچستان کو ملک کے باقی حصوں کے برابر لایا جائے. صوبوں اور خصوصی علاقہ جات آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان کے لیے پی ایس ڈی کے میں رقم بڑھا کر 136 ارب روپئے کر دی گئی ہے. پانی کا ذخیرہ کرنے والے ڈیم ہماری سب سے بڑی ترجیح ہیں. وزیر اعظم شہباز شریف کے حکم کے مطابق محمد ڈیم اور جامیر پاشا ڈیم کے وقت سے پہلے مکمل کرنے کے لیے اضافی رقوم مختص کی گئی ہیں. چین کی طرف سے دونوں بندرگاہوں کو ملانے والی شاہراہوں کے لیے کو سلسلے کو مکمل کیا جائے گا. سی پیک کے تحت انفراسٹرکچر اور اقتصادی زون کے منصوبوں میں تیزی لا کر قومی ترقی کی رفتار بڑھانا اور برآمدات میں اضافہ کرنے پر توجہ دی جا رہی ہے. میں یہاں پر یہ بتا رہا ہوں جناب اسپیکر کے پرائم منسٹر شہباز شریف کی ہدایت پر ملک میں 4 نالج پارک بھی وفاقی حکومت کے قدم میں 4 صوبوں میں بنائے گئے. ہمیشہ کی طرح ملک کی ضرورت کے مطابق انفراسٹرکچر کی ترقی ہماری ترجیح ہے. مجموعی طور پر اس کے لیے 395 ارب روپئے رکھے گئے. بجلی کی پیداوار تقسیم اور تفصیل کو بہتر بنانا حکومت کی ترجیح ہے. بجلی کے شعبے کے لیے 73 ارب روپئے کی رقم مہیا کی گئی ہے, جس میں سے 12 ارب روپئے وزیر اعظم کے اعلان کے مطابق محمد ڈین کی جلد تکمیل کے لیے خرچ کیے جائیں گے. پانی کے لیے ذخیرہ خراب کے لیے بھی استعمال کیا جائے گا. اس منصوبے کی جلد تکمیل سے کسانوں کو فائدہ پہنچے گا. جناب اسپیکر, یہاں پہ میں یہ بات بتاتا چلوں کہ پونے چار سال پی ٹی آئی رہی لیکن 1% بھی ڈسٹریبیوشن اور ٹرانسمیشن کا لاس کم نہیں کر سکی, بلکہ جہاں پر ہم چھوڑ کے گئے تھے وہاں پر ڈسٹریبیوشن اور ٹرانسمیشن کے لاس کو بڑھا دیے. یہ جو 73 ارب روپئے پی ایس ڈی پی کے اندر رکھے گئے ہیں, ان شاء اللہ تعالیٰ اس سے ٹرانسمیشن ڈسٹریبیوشن لاسز میں کمی آئے گی تاکہ اپنے جی کی شرحوں میں کمی کر سکے. توانائی سے منسلک شعبے آبی وسائل کیا ہے؟ بڑے کثیر مقاصد تیمو خاص طور پر دیامی بادشاہ مومن داتو اور کمانڈ ایریا پروجیکٹ کے لیے بجٹ میں 100 ارب روپئے کی رقم شامل کی گئی ہے, جبکہ چھوٹے ڈیموں نکاسی آپ کی ٹیموں کم تر تربیا پر اطلاع کو ترجیح دی گئی ہے. توانائی اور آبی وسائل کے پروجیکٹ ایک دوسرے سے منسلک ہیں, جس کے لیے کل 183 ارب روپئے رکھے ہیں. ٹرانسپورٹ اور مواصلات, جناب اسپیکر, شہروں اور بندرگاہوں کے لیے 202 ارب روپئے رکھے گئے ہیں. عوام کو محصولات کی سہولت مواصلات کی سہولت سے نہ صرف صنعت اور تجارت کی ترقی ہوتی ہے, کسان کو پڑھنے پر رسائی ملتی ہے, بلکہ لاکھوں لوگوں کو روزگار بھی مہیا ہوتا ہے. ماضی میں ہمارا ذرہ اور کسانوں کو منڈی سے رسائی ملتی ہے, بلکہ لاکھوں لوگوں کو روزگار بھی ملتا ہے. یہی ماضی میں ہمارا ذرہ احتیاط رہا ہے کہ ہم نے موٹر وے شروع کیے ہیں, ان کی تکمیل کی ہے. آج یہ موٹر وے لاکھوں لوگوں کو روزانہ کی بنیاد پر استعمال ہو رہے ہیں. غیر سرکاری سرمایہ کاری بھی استعمال کر رہے ہیں. نجی شعبے کی اشتراک سے شاہراہیں تعمیر کرنے کو ترغیب فراہم کیا جائے گا. جناب اسپیکر, پاکستان ایس جی ایس جی کا سگنیٹری ہے اور ایس جی کے
اس پروگرام میں عوام کو براہ راست شہری سہولیات دی جا رہی ہیں، عوام کی زندگی آسان بنانے اور کنٹرول عوام کی قسمت کے لیے ایس ڈی سی کی مد میں 70 ارب روپے کی خطیر رقم موقف کی گئی ہے۔ اس کے علاوہ سماجی شعبے میں متعدد دوسری اسکیموں کے لیے 40 ارب روپے رکھے گئے ہیں۔ تعلیم اور نوجوانوں کے لیے پروگرام، ہماری حکومت جاری پروجیکٹ کی تقسیم کو ترجیح دی ہے۔ بجٹ میں اعلیٰ تعلیم کے مصنوعوں کے لیے 51 ارب روپے کی رقم رکھنے کی تجویز ہے۔ صحت، عوام کو صحت کو بہتر خدمات کی فراہمی، بیماریوں کے خطرے باپ اور ان پر قابو پانا، طبی حالات کی فراہمی اور ویکسین اور صحت کے اداروں کی صلاحیت کار کے لیے 24 ارب روپے کی رقم مختص کی گئی ہے۔ ماحولی تبدیلی، جناب اسپیکر، اس مشکل وقت میں بھی ماحولی تبدیلی کی اہمیت سے واقف نہیں، اس سے نمٹنے کے لیے تقریباً 10 ارب روپے رکھے گئے ہیں۔ اس میں شجرکاری اور قدرتی ماحول چادر بنانے کے دیگر منصوبے بھی شامل ہیں۔ جناب اسپیکر، سائنس اینڈ ٹیکنالوجی اور آئی ٹی، حکومت نے آئی ٹی شعبے میں تربیت دینے، نوجوانوں کو لیپ ٹاپ فراہم کرنے، نیٹ ورک بہتر کرنے اور آئی ٹی برآمدات کو فروغ دینے کے لیے 70 ارب روپے مختص کیے ہیں۔ 17 ارب روپے جناب اسپیکر، زرعی شعبے میں جدید جدت اور مشینوں کا استعمال بڑھانے، لیزر سے زمین ہموار کرنے، آباشی میں جدت لانے، معیاری بیجوں کے فراہمی اور زرعی پیداوار کی برآمد کے لیے 11 ارب روپے رکھے گئے ہیں۔ صنعت اور زرعی پیداوار، جہاں اسپیشل اکنامک زونس کے لیے ضروری انفراسٹرکچر اور سروسز فراہم کرنے کے لیے انتظامات اگلے سال کے اندر صوبے جات میں شامل ہیں، تاکہ ملکی اور غیر ملکی میں مارکیٹ شیئر کو بڑھایا جا سکے۔ اعلیٰ ٹیکنالوجی پر مبنی ویلیو ایڈیڈ، اعلیٰ ٹیکنالوجی پر مبنی ویلیو ایڈیڈ برآمدات، مؤثر مارکیٹنگ، معدنیات کے شعبے اور انڈسٹری کے دیگر شعبے جات میں سرمایہ کاری کے لیے بجٹ میں 5 ارب روپے تجویز کیے گئے ہیں۔ آخر میں جناب اسپیکر، میرے شہر کراچی میں کے فور کے لیے بھی 20 ارب روپے رکھے گئے ہیں۔ جناب اسپیکر، ہم اس سال جو انڈین ریونیو کی طرف چلتے ہیں، جناب اسپیکر، اس سال ٹیکس پالیسی کی بنیادی اصول یہ ہیں، ڈائریکٹ ٹیکس یعنی انکم ٹیکس اور کیپٹل ویلیو ٹیکس پر زیادہ انحصار ہوگا، نان پروڈکٹیو ایسٹس پر ٹیکس کا نواز ہوگا، پروگریسو ٹیکسیشن کا فروغ ہوگا اور پروڈکٹیو ایسٹس کی حفاظت کی جائے گی، اور خاص طور پر صاحب تعلق ٹیکس کا نواز ہوگا۔ جیسا کہ سب جانتے ہیں، پاکستان میں سرمایہ کاری کے لیے سازگار ماحول میسر نہیں ہے، اور نہ ہی ٹیکس کا موجودہ نظام انٹرپرینیورشپ کے حوالے سے یہ حوصلہ افزائی کرتا ہے، بلکہ یہ نئے کاروبار سے حوصلہ شکنی کرتا ہے، جبکہ ریل اسٹیٹ میں سرمایہ کاری کا حوصلہ افزائی کرتا ہے۔ یہ یقیناً ایک ناخوشگوار پہلو ہے، اس معاشی ترقی میں رکاوٹ ڈالتا ہے۔ یہ ریل اسٹیٹ کی قیمتوں میں مصنوعی اضافے کا سبب بنتا ہے، جس سے رہائشی سہولت متوسط طبقے اور عام آدمی کی پہنچ سے دور ہو جاتی ہے۔ اس نان پروڈکٹیو سرمایہ کاری سے حاصل ہونے والی رقم ایک طرف مہنگائی کے سبب بنتی ہے، تو دوسری طرف معاشرے میں بے چینی کا ذریعہ بنتا ہے۔ ہم ریل اسٹیٹ سیکٹر کی حوصلہ شکنی نہیں کرنا چاہتے، گرامی شعبے کو ایسی سمت میں جانا چاہتے ہیں چاہے تنخواہ دار افراد پر ٹیکس کی شرح،
خبر میں کوئی شک نہیں کہ ہمارے معاشرے میں تنقیدات پر کا سب سے زیادہ معاشی مسائل میں چڑھا ہوا ہے، مگر اس کے باوجود اس طبقے پر پیسے آزادی بہت ہی ڈرا ہے، لہٰذا ہماری حکومت نے تنقیدات پر کی معاشی پریشانیوں کا اشارہ کرنے کے لیے ٹیکس چھوٹ کی موجودہ حد 6 لاکھ روپئے کرنے کی تجویز کی۔ چھوٹ کی بنیاد 4 لاکھ روپئے سے بڑھا کر 6 لاکھ روپئے کرنے کی تجویز کی۔ بیرون سرٹیفکیٹ پر ٹیکس کی شرح، اس وقت بیرون سیونگ سرٹیفکیٹ پینشنر بینیفٹ اکاؤنٹ اور شعبہ فیملی ویلفیئر اکاؤنٹ میں سرمایہ کاری میں حاصل ہونے والے منافع پر زیادہ سے زیادہ 10% ٹیکس لگایا جاتا ہے۔ اسے کم کر کر پینشنر کو وکیل فراہم کرنے کے لیے 5% کرنے کی تجویز ہے۔ ریٹیلرز کے فکس کے لیے فکس ٹیکس کا نظام، چھوٹے ریٹیلرز کے لیے فکس انکم اور سیلز ٹیکس کا نظام تبدیل کیا جا رہا ہے، جس میں ٹیکس کی وصولی بجلی کے بلوں کے ساتھ کی جائے گی۔ رجسٹریشن اور رپورٹنگ کا آسان نظام لایا جائے گا، جو ریٹیلر افراد کے لیے بہت آسان ہوگا۔ یہ ٹیکس 3,000 روپئے سے 10,000 روپئے تک ہوگا اور یہ فائنل سیٹلمنٹ ہوگا۔ میں اس بات کی ضمانت دیتا ہوں کہ اس ٹیکس کی ادائیگی کے بعد شہریار آپ کو اس کے بارے میں کوئی سوال پوچھنے کا مجال نہیں ہوگا۔ انیشل ڈپریسیشن، سرمایہ داروں اور دیگر کاروبار کو پہلے سال میں 50% انیشل ڈپریسیشن چارجز کا ایڈجسٹمنٹ کرنے کی اجازت تھی، جو سرمایہ داروں کے لیے لاکھی بوجھ اور مالی مشکلات کا باعث بن رہی تھی۔ لہٰذا ہم نے انیشل ڈپریسیشن کی مد میں پہلے سال 100% ایڈجسٹمنٹ کی اجازت دینے کی تجویز سے پیش کی ہے۔ دیگر امپورٹ اسٹیج پر سرمایہ داروں سے وصول کیے گئے ٹیکس کی ایڈمیسیبلٹی، موجودہ ٹیکس نظام میں خام مال کی درآمد پر وصول کیے گئے ایڈوانس انکم ٹیکس عام طور پر ایڈجسٹ نہیں کیے جا سکتے، جس سے کاروباری طبقے کی ورکنگ کیپٹل کو شدید نقصان پہنچتا ہے اور ان کے کاروبار بری طرح متاثر ہوتے ہیں۔ لہٰذا یہ تدبیر دی جاتی ہے کہ درآمد کے وقت صنعتی اداروں سے حاصل ہونے والے تمام ٹیکسوں کو ایڈجسٹمنٹ کر دیا جائے۔ بجٹ کے عوام دوست نگار اور معیشت کی پیداواری یا پروڈکٹیو شعبوں میں سرمایہ کاری کی حوصلہ افزائی کے لیے حوصلہ افزائی کے فروغ کے لیے تجاویز پیش کر رہا ہوں۔ میری یہ تدبیر غیر پیداواری نان پروڈکٹیو شعبوں میں ہونے والی سرمایہ کاری کو پیداواری شعبوں میں منتقل کرنے کی کاوش ہے۔ ڈیم رینٹل انکم پر ٹیکس، جناب اسپیکر اس خبر میں کوئی شک نہیں کہ صاحب ایسے افراد کی دولت کا بڑا حصہ پاکستان میں ریل اسٹیٹ سیکٹر میں موجود ہے۔ یہ دو دھاری تلوار ہے، اس سے ایک طرف نان پروڈکٹیو ایسٹ جمع ہوتے ہیں اور دوسری طرف غریب اور کم آمدنی والے طبقوں کے لیے مکانات کی کرنے کا ارادہ ہے۔ ہم وہ تمام افراد جن کی ایک سے زائد اموبل پراپرٹی پاکستان میں واقع ہے، چاہے وہ اپنے گھر ہو یا کوئی اور پراپرٹی ہو پاکستان، اور جس کی مالیت 2.5 کروڑ روپے یا 25 ملین سے زیادہ ہو، اس پر فیئر مارکیٹ ویلیو کے 5% کے برابر فرضی آمدنی کا کرایہ تصور کیا جائے گا، جس کے نتیجے میں فیئر مارکیٹ ویلیو کا 1% ٹیکس کی شرح مؤثر ہوگی۔ تاہم ہر کسی کا 1 عدد ذاتی رہائشی گھر اس ٹیکس سے مستثنا ہوگا۔ اموویبل پراپرٹی کی لین دین پر ٹیکس، جناب اسپیکر موجودہ معاشی مشکلات صاحب ایسے افراد سے جذبہ ایثار اور قربانی کا تقاضا کرتی ہے، اور ضرورت اس عمل کی ہے کہ صاحب سرزد طبقہ آگے بڑھ کر قومی تعلیم تعمیر اور ترقی میں اپنا بھرپور کردار ادا کرے۔ لہٰذا ہم ٹیکس کے ایک ایسا نظام وضع کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں جہاں تمام افراد کے خاصوں پر مساوی طریقے سے ٹیکس لگائے گئے۔ پاکستان میں واقع اموویبل پراپرٹی کے کیپٹل گینز پر 1 سال ہولڈنگ پیریڈ کی صورت میں 15% ٹیکس لاگو کرنے کی تجویز ہے، جو
कि हर साल 2.5% की कमी के साथ 6 साल की होल्डिंग पीरियड के बाद की सूरत में सिफर हो जाए। मजीद पायलट के लिए प्रॉपर्टी टैक्स की खरीदो फरोख्त पर एडवांस टैक्स की शरह मौजूदा शरह 1% से बढ़ाकर 2% करने की तजवीज है, जबकि नॉन पायलट की हौसला शिकनी करने के लिए प्रॉपर्टी के खरीदारों के लिए एडवांस टैक्स की शरह बढ़ाकर 5% करने की तजवीज है। हायर इनकम पर्सन पर टैक्स, कौन नहीं जानता कि पाकिस्तान किस वक्त संगीन माशी हालात से दो चार है, लिहाजा वक्त का अहम तकाजा है कि साहिब जायदाद तबका आगे बढ़े और अपने वसाइल और आमदन के मुताबिक अपने हिस्से का पूरा टैक्स अदा करे। अहम कौमी जिम्मेदारी निभाने और गरीबों की दुआएं लें। वक्त आ पहुंचा है कि टैक्स का बोझ गरीब से अमीर की तरफ मुंतकिल करने के लिए तमाम अफराद बशमूल कंपनीज और एसोसिएशन ऑफ पर्सन जिनकी सालाना आमदन 300 मिलियन रुपए या 30 करोड़ रुपए से जायद हो, इन पर 2% टैक्स अदा करने की तजवीज है। लग्जरी गाड़ियों पर एडवांस टैक्स, जनाब स्पीकर, साहिब ऐसे तबके पर टैक्स का बोझ मुंतकिल करने की हमारी इस पॉलिसी के तसलसल में 1600 cc से जायद की मोटर गाड़ियों पर एडवांस टैक्स बढ़ाने की तजवीज है। मजीद बार इलेक्ट्रिक इंजन की सूरत में कीमत के 2% शराह की तय 2% की शराह से एडवांस टैक्स भी वसूल किया जाएगा। इस तरह इसी तरह नॉन फाइनेंस के लिए टैक्स की शराह मौजूदा 100% से बढ़ाकर 200% की जाएगी। विंडफॉल गेन पर टैक्स, बैंकिंग सेक्टर में आला शराय सूद और सरकारी सिक्योरिटीज में महफूज सरमाकारी की वजह से गैर मामूली आमदन हासिल की है, लिहाजा टैक्स की हकीकी सलाहियत को हासिल करने के लिए बैंकिंग कंपनियों पर टैक्सेस की मौजूदा शराह 39% से बढ़ाकर 45% करने की तजवीज है, जिसमें सुपर टैक्स भी शामिल होगा। अब कौमी मीशत को दस्तावेजी या डॉक्यूमेंटेड बनाने के लिए हम चंद अहम तजावीज पेश करता हूँ। मैं चंद अहम तजावीज पेश करता हूँ। पाकिस्तान में टैक्स रिफंड रेजिडेंट बनने का मायार है। जनाब स्पीकर, टैक्स के लिफाफ को यकीनी बनाने के लिए रिहायशी शख्स यानी रेजिडेंट पर्सन का मुतयन करना का मायार पर तस्लीम की जा रही है। साहिब ऐसे अफराद की जानब से मौजूदा सिस्टम का नाजायज इस्तेमाल किया जा रहा है, जिसके तहत वो किसी भी मुल्क के टैक्स रेजिडेंट नहीं है। लिहाजा तस्वीर है कि पाकिस्तान का कोई भी शहरी जो किसी दूसरे मुल्क का टैक्स रेजिडेंट नहीं है, उसे पाकिस्तान का रेजिडेंट तसव्वुर किया जाए। बैन अल-अक़वामी कार्ड की अदायगियों पर एडवांस, क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड और प्रीपेड कार्ड के जरिए पाकिस्तान से बाहर रकम भेजने वाले होल्डिंग टैक्स वसूल किया जाएगा, तहम ये टैक्स वाजिब अदा टैक्स के खिलाफ रजिस्टर होगा। सेल्स टैक्स और फेडरल एक्साइज के इकदाम, जनाब स्पीकर, इंडायरेक्ट टैक्सों की वसूली में इंडियन रेवेन्यू ने FDR के मजमू टैक्स महसूलात के तहत कम इजाफा किया है। मालियाती खसारे को पूरा शायद कम इजाफा किया है। मालियाती खसारे को पूरा करने की जरूरत के पेश नजर यह जरूरी है कि हुकूमत वकील का कौमी मफाद ने सख्त फैसले करे और वजीर आजम यहाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ की क्यादत में हुकूमत ने अमली तौर पर यह साबित कर दिया है कि वह ऐसे फैसले लेने की सलाहियत और इरादा रखती है जो मुश्किल भी हैं लेकिन कौम के लिए जरूरी हैं। सेल्स टैक्स रेवेन्यू दरअसल कौमी महमूलत में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता है, लेकिन वजीर आजम के विजन के मुताबिक मौजूदा बजट की तजवीज का मकसद इन शोबों पर टैक्स बढ़ाना है जो या तो टैक्स नेट से बाहर रह गए हैं या दायरे का हुए रहते हुए अपने असर वसूल अपने असर सलाहियत जनाब स्पीकर, पाकिस्तान के विजन के मुताबिक टैक्स बेस को वसी करके टैक्स ना लगाने का शोबों पर तवज्जो मरकूज करके महसूलात में इजाफा करना चाहती है। वही हुकूमत टैक्सों में रिलीफ को भी बढ़ाना चाहती है ताकि मुल्क में अदल आम आदमी को फायदा पहुंच सके। पाकिस्तान तवानाई का शरीर दिलाकर है, इन हकीकी से आसमान को छू रही है, जिसके चलते थर्मल एनर्जी बनी है। रिन्यूएबल एनर्जी को आगे बढ़ाना हर मुमकिन रास्ता है, रिन्यूएबल एनर्जी को आगे बढ़ाना ही मुमकिन रास्ता है। लिहाजा सोलर पैनल की दरामद और मुकामी सप्लाई को सेल्स टैक्स से मुकम्मल इस्तेमाल इस्तेमाल देने की तरकीब है। इसके अलावा 200 यूनिट से कम बचली
इस्तेमाल करने वाले पार्किंग को सोलर पैनल की खरीदारी पर बैंकों से आसान इंसान पर कर्जा दिलाया जाएगा। इससे मौसूल इससे माहौल दोस्त तरीके से बिजली पैदा करने को जरूर मिलेगा। सलामत शुमार महंगे तेल और गैस के इस्तेमाल में कमी वाक होगा। जरात को आसान बनाने के लिए ट्रैक्टर, जरई आना, गंदुम, मकई, कनोला, सूरजमुखी और चावल समेत मुख्तलिफ अजनास के बीजों की सप्लाई पर सेल्स टैक्स वापस देने की तजवीज है। खैराती अस्पताल की सहूलत में की फराहमी में भरपूर किरदार अदा कर रहे हैं खैराती अस्पतालों को दरामद और दरामद अध्ययन और प्रचार ये उससे ज्यादा बेहतर वाले खैराती गैर मुनाफा पक्ष अस्पतालों को बिजली समेत मुकामी सप्लाई पर मुकम्मल सेल्स टैक्स की छूट देने की तजवीज है। फराम करने के लिए ऑल्टरनेट डिस्प्यूट रेजोल्यूशन का मैकेनिज्म के अंदर बुनियादी तब्दीलियों की तजवीज है, जिसके मुताबिक अब टैक्स पेयर जिन पर 10 करोड़ से ज्यादा के टैक्स डिमांड हो वो एपीआरसी से फायदा उठा सकते हैं। नए मैकेनिज्म के तहत टैक्स देने का एपीआरसी में अपना एक नुमाइंदा अपनी मर्जी से नामजद कर सकते हैं, दूसरा नुमाइंदा एफबीआर का अफसर होगा और तीसरा नुमाइंदा टैक्स पेयर और एफबीआर की बाकी जरा मर्जी से नामजद होगा। इस मैकेनिज्म के बदौलत 3 में से 2 मेंबर टैक्स दहिंदगान की मर्जी से नामजद होंगे। न सिर्फ क्वेश्चन ऑफ फैक्ट बल्कि क्वेश्चन ऑफ लॉ की कमेटी में लाया जा सकता है और फैसला इस्तेमाल के राय के बजाय अक्सर ही राय से होगा। लिहाजा मैं तमाम ऐसे टैक्स दहिंदगान को दावत देता हूँ कि वे सहूलत से भरपूर फायदा उठाएं। मैं तमाम कारोबारी लोगों को दावत देता हूँ कि वो अदालतों में अपने मुकदमे वापस लें तो हुकूमत फौरी तौर पर उनके साथ एपीआरसी के जरिए मामला तय कर देगी। इस तरीके का आपको अपने से अपमाने से अदालतों पर बोझ भी कम होगा और आपको सहूलत मुहैया होगी। पाकिस्तान कस्टम जनाब स्पीकर, इस बजट में जरात के मुताबिक फार्म मैकेनाइजेशन और लॉजिस्टिक्स के लिए बहुत सी इकदाम किए गए हैं। जरिए शोबे में और मुल्क में जरिए शोबा और मुल्क में मौजूद किसान भाइयों को रिलीफ देने के लिए जरिए मशीनरी पे कस्टम ड्यूटी खत्म कर दी गई है, जिसमें आकाशी निकासी आग काश्तकारी फसलों की कटाई और इसकी प्रोसेसिंग ग्रीन हाउस फार्मिंग और पौधों के महफूज बनाने के आलात वगैरह शामिल है और इसके साथ साथ दीगर बड़े सनतों के साथ सामान मशीनरी और बड़े शोबे के कायम सनतों के लिए भी कस्टम ड्यूटी खत्म की जा रही है। मुल्क में सनती मीशत को फरोग देने और मजीद मजबूत बनाने के लिए मुख्तलिफ मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर से मुतालिका 400 टैरिफ हेडलाइंस पर कस्टम ड्यूटी, इजाफी कस्टम ड्यूटी और रेपिटेड ड्यूटी को रैशनलाइज करके रैशनलाइज किया जा रहा है, जिसमें से 350 आइटम्स में टैक्सेस की कमी की जा रही है। मुल्क में रेगुलेटरी ड्यूटी निजाम का जायजा लिया गया और बहुत सी अशियाओं पर रेगुलेटरी ड्यूटी या तो खत्म कर दिया गया है या कम कर दी गई है। ताकि बताना भी जरूरी है जनाब स्पीकर, चूंकि टेक्सटाइल का शुबा मुल्क की मीशत में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता है, लिहाजा इस पर खुद ही तवज्जो दी जा रहा है। इसलिए पूरा करते हुए मजदूरी धागे पर टैरिफ का ढांचा रैशनलाइज किया गया है। फार्मास्यूटिकल सेक्टर की हसासियत को मद्देनजर रखते हुए 30 से ज्यादा एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स को कस्टम ड्यूटी के मुकम्मल इस्तेमाल दिया गया है। इसके अलावा फर्श एक बैंडेजेस बनाने वाली सनत को भी कस्टम ड्यूटी से मजीद इस्तेमाल किया गया है, ताकि इसे मेडिकल आइटम से मुकामी सतह पर पैदावार की लागत न हो सके। इसके अलावा कई दूसरे शोबों में भी टैरिफ से छूट और रियायतें दी गई हैं। सिगरेट के शोबों में ट्रैक एंड ट्रेस लगाना शुरू कर दिया है, 3 कंपनियों को लगाया जाएगा 20 साल के अंदर, बाकी मजीद कंपनियों को लगाया जाएगा। हमने सिगरेट की कंपनियों में टैक्स का इजाफा कराया और इस बात का पूरा
इरादा रखते हैं कि इंशाल्लाह इस साल के अंदर इस टैक्स को जो 150 करोड़ रुपए इसको बढ़ाकर 200 करोड़ रुपए से लाया कर दिया जाए। मुल्क में शदीद माली बहरान का शिकार है मगर फिर भी हमें सरकारी मुलाजमत की मुश्किल का एहसास है। कीमतों में इजाफे की वजह से लोगों की कुव्वत खरीद बहुत मुतासर हो गई है, खासतौर पर तनख्वाहदार तबके की। लेकिन इन शदीद माली मुश्किल और वसाइल की कमी के बावजूद सरकारी मुलाजमीन के लिए रिलीफ इकदाम किए जा रहे हैं, खासतौर पर सरकारी मुलाजमीन की कुव्वत खरीद बेहतर बनाने के लिए तनख्वाहों में 15% का इजाफा किया जा रहा है। सरकारी मुलाजमीन की एक देरीना डिमांड थी कि उनके एड ऑफ मेजर्स को बेसिक पे विमर्श किया जाए, ये भी फैसला कर दिया गया। स्पीकर, सब जानते हैं कि मुल्क की मीशत सब दबाव में है, मगर ये भी सब जानते हैं कि हमने हमेशा खौफ की जिम्मत को अपनी तरजीह दी है। इस दौर से निकालने के लिए आवाम की नुमाइंदगी अपील है कि मुल्क के इस वक्त जिन हालात का दो चार है, इनकी इस्लाह के लिए हम सबको मिलकर अपनी तमाम तवानाई और तवज्जो मुल्क की तरक्की पर मरकूज करनी है। हमें हम आंगी और भरपूर जज्बे